बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। कल एक साहब मेरे पास आए, उनकी 2 साल पहले एंजियोप्लास्टी हुई थी और उनको 2 स्टेंट डाले गए थे, लेकिन तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, उनसे चला नहीं जाता। जब मैंने उनसे पूछा तो मालूम यह हुआ कि उनको आज से तकरीबन 1 महीना पहले छाती में दोबारा दर्द हुआ। उन्होंने ज़्यादा खाना खा लिया था, किसी पार्टी में गए थे, दोस्तों ने कहा था कि आज आप खाना खा लें, कुछ नहीं होता, आप बहुत अरसे से परहेज़ कर रहे हैं। परहेज़ भी करना चाहिए, लेकिन अब कभी कभी बदपरहेज़ी भी ज़रूरी होती है, और ये दोस्तों के कहने में आ गए। दोस्तों ने इनके लिए बकरे का गोश्त बनवाया हुआ था और दूसरे लवाज़मात थे। इन्होंने खूब पेट भर के खाया, और रात को जब ये वापस आए तो 2 बजे इनका सांस ख़राब होना शुरू हो गया, छाती में शदीद दर्द हो गया, पसीने आने लगे, धड़कन तेज़ हो गई, दिल ख़राब होने लगा, उल्टियाँ आने लगी। घर वाले इनको उठा के अस्पताल ले गए और पता चला कि इनको दोबारा हार्ट अटैक हो गया। मैं जब इनकी हिस्ट्री ले रहा था तो मैंने इनसे पूछा कि आप सिगरेट पीते हैं? कहने लगे जी पीता हूँ। मैंने कहा कितने? कहने लगे बस 1 पैकेट हो जाता है। उस वक्त मैंने इन्हें कहा कि कितनी आप अपने साथ ज़्यादती करते हैं। आपकी एंजियोप्लास्टी हो चुकी है, आपके स्टेंट पड़ चुके हैं, और उसके बावजूद आप सिगरेट पीते रहे। वो चीज़ जिसने आपकी नालियों को तंग किया, आपने फिर भी नहीं छोड़ी। और ये सिर्फ़ इन साहब का अलमिया नहीं है, बेशुमार लोग जो तंबाकू का इस्तेमाल करते हैं, वो बाईपास करवाने के बाद, एंजियोप्लास्टी करवाने के बाद, स्टेंट डलवाने के बाद दोबारा से तंबाकू नोशी शुरू कर देते हैं। कुछ लोग निस्वार शुरू कर देते हैं, कुछ लोग तंबाकू वाला पान शुरू कर देते हैं, कुछ लोग गुटखे का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं तंबाकू नोशी के साथ साथ। और सिगरेट, ये तो आप कहें ही ना कि ये लोग सिगरेट बंद कर दें। आपने इनसे कहा कि आप तंबाकू नोशी बंद कर दें, सिगरेट बंद कर दें, ये आपके पास आना छोड़ देते हैं। इनको ये बात इतनी बुरी लगती है, और जब खुदा न खास्ता इनको हार्ट फेलियर हो जाता है, इनके दिल के पट्ठों के सिकुड़ने की सलाहियत बहुत कम हो जाती है। इजेक्शन फ्रैक्शन जो 55%, 60%, 65% थी, वो कम होके 20-25% पे आ जाती है। रात को इनसे लेटा नहीं जाता, इनका सांस ख़राब होता है, उठ के बैठ जाते हैं, कभी करवटें बदलते हैं, कभी कमरे में ये लोग चलना फिरना शुरू कर देते हैं, खिड़कियां खोल देते हैं, दरवाजे खोल देते हैं कि इनका सांस आए। उस वक्त ये रियलाइज़ करते हैं, और जब इनको दिल के हस्पतालों में लाया जाता है तो इनके फेफड़ों के अंदर पानी भरा हुआ होता है। ये पानी ऐसे ही नहीं भरा, ये इनकी अपनी गफलत की वजह से, अपनी कोताही की वजह से, अपनी लापरवाही की वजह से और अपनी ज़िद की वजह से भरा। क्योंकि अगर ये अपनी उस ख्वाहिश पर काबू पाते जो इनको सिगरेट पीने पर आमादा करती है। इंसान बहुत कुछ कर सकता है, अगर दिल करता है किसी भी काम को, आप उसके मनफी और मुस्बत पहलुओं को सोचें। अगर कोई मुस्बत पहलू है तो वो काम ज़रूर करें, लेकिन अगर उसके मनफी असरात हैं तो फिर उस काम को करने से गुरेज़ करें। कितना ही वो आपको आमादा करे, कितनी ही वो ख्वाहिश आपको आमादा करे, आपकी तलब अंदर से बहुत ज़्यादा हो कि ये मैंने काम करना है, लेकिन उसके मनफी असरात को जब आप जहन में लाएंगे तो फिर आपकी वो ख्वाहिश दब जाएगी, आप उस काम को छोड़ देंगे। लेकिन हमने देखा है कि सिगरेट पीने वाले अफराद, या वो लोग जो अल्कोहल पीते हैं, या वो लोग जो निस्वार का इस्तेमाल करते हैं, तंबाकू वाला पान खाते हैं, गुटखे का इस्तेमाल करते हैं, दूसरी नशावर अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, नशावर चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, आप उनको मना करते रहें, वो कभी भी आपकी बात नहीं मानेंगे। वो आपसे कहेंगे कि हाँ मैं ये काम ख़त्म कर दूँगा, मैं अपनी आदत ख़त्म कर दूँगा, मैं अपनी आदत तर्क कर दूँगा, लेकिन वो नहीं मानते। मैंने जब इनका मुकम्मल तफसीली मुआयना किया तो इनको हार्ट अटैक हो चुका था, इनके दिल के पट्टे कमज़ोर हो चुके थे, इनके फेफड़ों के अंदर पानी आ चुका था, इनके फेफड़ों के अंदर अभी भी पानी मौजूद था, और इनसे सीधा लेटा नहीं जा रहा था। हम मुकम्मल तौर पर इस कैफियत से बच सकते थे अगर अपने आप को तब्दील कर लेते, लेकिन
آج بھی بے شمار لوگ اینجیوپلاسٹی کروانے کے بعد، بائی پاس آپریشن کروانے کے بعد ان صاحب کی طرح تمباکو نوشی ختم نہیں کرتے، الکوہل کا استعمال ختم نہیں کرتے، مرغن غذاؤں کا استعمال ویسے ہی جاری رکھتے ہیں، بیٹھے رہتے ہیں، سیل فون کا استعمال کرتے رہتے ہیں، چلنا پھرنا نہیں ہوتا، کمپیوٹر کے سامنے زیادہ وقت گزارتے ہیں، غصہ زیادہ کرتے ہیں، وزن پر نگاہ نہیں رکھتے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ سٹینڈ بند ہو جاتا ہے، بائی پاس کام کرنا چھوڑ جاتا ہے، یا سٹینڈ سے آگے کی نالی یا پیچھے کی نالی بند ہو جاتی ہے، اور جب ان کا سانس خراب ہوتا ہے، ان کے رشتہ دار، ان کے بچے، ان کے والدین جب انہیں ہمارے پاس لے کے آتے ہیں کہ ان کا کچھ کریں، تو بتائیں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ایک ہی حل رہ جاتا ہے، یا تو ہم ان کی ڈیوائس تھیراپی کریں یا پھر ان کا دل تبدیل کر دیا جائے۔ دل تبدیل کرنا آسان کام نہیں ہے۔ اگر کسی کی شوگر بہت زیادہ ہے، اگر بلڈ پریشر بہت زیادہ ہے، گردے بھی اس عمر کے اندر آ کے اتنا اچھا کام نہیں کرتے، وزن بہت زیادہ ہوتا ہے، دفاعی نظام کمزور ہوتا ہے، تو ایسے لوگوں کا دل بھی تبدیل نہیں کیا جاتا۔ پھر ڈیوائس تھیراپی کی جا سکتی ہے ان لوگوں کے لیے، جس کو ہم کہتے ہیں کارڈیک ری سنکرونائزیشن تھیراپی، CRT۔ کچھ لوگوں میں ہم ایک آلہ لگا دیتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں کے دل کی دھڑکن اچانک سے اتنی بے ربط ہو جاتی ہے کہ دل رک جاتا ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں امپلانٹیبل کارڈیوورٹر ڈیفیبریلیٹر، ICD۔ یہ طریقہ علاج اتنا آسان نہیں ہے، اتنا سستا نہیں ہے۔ میں آپ لوگوں سے کہوں گا کہ آپ اپنے آپ کو تبدیل کریں۔ یاد رکھیں، قدرت کی ڈکشنری میں ہارٹ اٹیک کی بیماری نہیں ہے، قدرت کی ڈکشنری میں دل کی بیماریاں بھی نہیں ہیں۔ پیدائشی امراض ہو گئے، ماحول کی وجہ سے ہو گئے، وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن دل کی وہ بیماریاں جو ہماری اپنی عادات کی وجہ سے پیدا ہوتی ہیں، اگر ہم ان عادات کو ختم کر دیں یا کنٹرول کر لیں، ان وجوہات کو کنٹرول کر لیں یا ختم کر دیں جن کی وجہ سے دل کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، تو ہم اپنے آپ کو دل کے امراض سے محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ شوگر کی بیماری کنٹرول کریں، اگر آپ کا وزن زیادہ ہے اسے کنٹرول کریں، اپنے بلڈ پریشر پہ نگاہ رکھیں، اپنے خون میں چکنائیوں کی مقدار پہ نگاہ رکھیں، کولیسٹرول کتنا ہے، ٹرائیگلیسرائڈز کتنے ہیں، اچھا والا کولیسٹرول کتنا ہے، ان کا باہمی تناسب کتنا ہے، آپ کا غصہ کتنا ہے، آپ کے کھانے پینے کی عادات کیسی ہیں، آپ کے کھانے کا انداز کیا ہے، آپ کھانا بہت تیزی کے ساتھ کھاتے ہیں، اپنے معدے کو بھرتے ہیں، یا ایک چھوٹا نوالا لے کے بہت آہستہ آہستہ چبا چبا کے کھاتے ہیں، تاکہ آپ کے معدے پر بوجھ نہ پڑے اور آپ کے دل کی حالت خراب نہ ہو۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں، لیکن ان کے اثرات بہت دور رس ہوتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال رکھیں اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط، صحت مند اور توانا دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔